अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिस बारे में आज वीडियो बनाने वाला हूँ ये पहले ही बनाया गया है, तो वो वीडियो मेरे इस जो मैं अभी थोड़ा सा बात आपके साथ करना चाहता हूँ उसके बाद वो वीडियो ऑटोमेटिकली प्ले हो जाएगा। तो आज का जो उन्वान है वो है डिप्रेशन और सुसाइड से कैसे बचे, डिप्रेशन कैसे इंसान को सुसाइडल टेंडेंसी की तरफ ले जाता है। बहरहाल बात ये है कि ये सब बताया जाएगा, जो वीडियो पहले ही जो प्री डेवलप्ड वीडियो बताया जाएगा, तो आगे चल के आपको वो सब सिम्टम्स सब चीज़ें कैसे क्या होता है एवरीथिंग यू विल गेट टू नो। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक स्टोरी बताना चाहता हूँ जिससे आपकी थोड़ी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। सच्ची स्टोरी है। एक वन ऑफ माई फ्रेंड्स, तो वन ऑफ माई बेस्ट फ्रेंड्स है, उनके फ्रेंड, तो उनसे उनकी थ्रू मुझे उनसे थोड़ा जान पहचान थी। तो ही वॉज कश्मीर से ही है, ही वॉज वेरी ब्रिलियंट स्टूडेंट, MBBS उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएशन किया। लेकिन पोस्ट PG के दौरान लास्ट ईयर जब उनका PG था तो ही यूज्ड टू स्टे इन हॉस्टल, तो थोड़ा डिप्रेशन होने लगा उनको। देयर वाज वन रीज़न वाज देयर, तो मैं वो डिस्कस नहीं करना चाहता यहाँ पे क्या रीज़न था। तो वो रीज़न उसके बाद वो थोड़ा अलग अलग रहने लगे, लोगों से कम बातें करने लगे। घर हर सैटरडे संडे घर जाते थे तो वो भी कम होने लगा, और जब घर भी जाते थे तो अलग कमरे में बैठने लगे। तो घर वालों ने उस चीज़ की तरफ ध्यान नहीं दिया, घर वाले उसको उल्टा डांटते थे कि भाई तुम क्यों नहीं हमारे साथ बैठते हो। अच्छा, सारे सिम्टम्स नज़र आ रहे। एक दो बार हमने उनकी फैमिली को बोला कि इसके साथ ऐसा ऐसा प्रॉब्लम हुई है, वट एवर इट वॉज, तो आप प्लीज़ प्लीज़ और प्लीज़ इसको किसी डॉक्टर के पास ले जाए, साइकियाट्रिस्ट के पास ले जाए। हम नंबर लेते हैं उनका, चूँकि हॉस्पिटल में ही थे, PG कर रहे थे, तो हम भी, लेकिन आपका भी आना ज़रूरी है, पेरेंट्स का आना ज़रूरी है कि डॉक्टर क्या बोले, काउंसलिंग एट्सेट्रा। सो यू आर द पेरेंट्स, सो यू हैव टू डेफिनेटली यू हैव टू अकम्पनी। तो उस पर उल्टा उन्होंने हम पे गुस्सा किया, बोला कि आप क्या समझते हैं कि मेरा बेटा पागल है, आप क्या समझता है कि हमारा बेटा ऐसी कोई दिमागी तवाज़ुन उसका बिगड़ा हुआ है। तो उन्होंने उस चीज़ का उल्टा मतलब ले लिया। तो आफ्टर दैट हमने बहुत कोशिश उसके बाद भी की, डायरेक्टली इनडायरेक्टली, उसके कज़न्स थ्रू, उसके अंकल के थ्रू, लेकिन उसके पेरेंट्स बिल्कुल नहीं माने। और वो सिर्फ उस और उल्टा गलती उन्होंने क्या ही कि किसी पीर बाबा के पास ले गए, कभी किसी हकीम के पास ले गए, कभी ऐसे जो जोला छाप होते उनके पास ले गए, कभी खुद ही कुछ दवा मरहम लगा दिया, पता नहीं क्या। तो वो बद से बदतर हो गया। जो कंडीशन पहले उसकी थी, गॉट फ्रॉम बैड टू वर्स। और जो पूरा उसका जो एक दिमागी तवाज़ुन था वो पूरा इम्बैलेंस्ड, कम्प्लीटली लॉस्ट। अनफॉर्चुनेटली इट वाज लाइक ही वाज मतलब अलग कमरे में रुकने लगा। और उसके बाद उसने 2 बार सुसाइड अटेम्प्ट किए, शुक्र अल्लाह का बच गया। उसके बाद जब सुसाइड अटेम्प्ट किए तो उनके घर वालों को होश आए, उसको साइकियाट्रिस्ट के पास ले गए, उसका इलाज कराना शुरू किया, बट इट वाज टू लेट। डॉक्टर ने खुद बोला आप पिछले 3-4 साल से थे कहाँ, जब ये बेचारा घुट के मर रहा था, इसको इलाज की ज़रूरत थी। और मुझे ये कहा गया है कि जो दूसरे आपके रिश्तेदार थे या दोस्त हैं इनके, उन्होंने भी आपको बहुत बार इन्फॉर्म किया, बट आप बस खोए हुए थे। व्हाट वाज द रीज़न? सो दे कुडंट आंसर, वट एवर, जो अल्लाह की मर्ज़ी थी। तो लेकिन अल्लाह ने भी दिमाग दिया है, तो जो कि हदीस है कि तवक्कल अल्लाह पे भरोसा करो, लेकिन अपना ऊँट भी बांध के रखो। तो मुझे लगता है ना तो उन्होंने अल्लाह पे भरोसा रखा, ना अपना ऊँट बांध के रखा, जिसकी वजह से ये हरकतें हो गई। तो चलिए अब आगे वीडियो जो एक्चुअली है उसको मैं इसलिए मैंने स्टोरी पहले बोला कि आपको थोड़ा आइडिया हो जाए कि किस बारे में ये वीडियो है। चलिए हम आगे अब जो एक्चुअल वीडियो है उसको चलाते हैं। उसमें इट्स अ क्वेश्चन एंड आंसर बेस्ड, कोई मुझसे क्वेश्चन कर रहा है लाइक एन इंटरव्यू, तो मैं जवाब दे रहा हूँ। तो इट विल कवर, आई होप इट विल कवर एवरीथिंग। तो इंशाल्लाह टेक गुड केयर ऑफ़ योरसेल्फ। सो लेट्स मूव टू द टॉपिक नाउ। चलिए आप भी देख लीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मान लीजिए प्रेशर कुकर है, जब प्रेशर कुकर में अंदर जब स्टीम बाहर निकले, अंदर स्टीम रहे तो फट जाएगी एक मौके पर। ऐसे एक बच्चे के, नौजवान की, बूढ़ी के अंदर से उसकी परेशानियां अंदर ही, जहनी दबाव अंदर ही रहता है, जिसकी वजह से वो बाहर नहीं निकलता और एक हिसाब से वो फट जाता है, खुदकुशी कर लेता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं कश्मीर न्यूज़ डेस्क और मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान हयात उबैद। आज का एक और शुमारा लेकर आप सबकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, अल्लाह ताला का इरशाद है, खलक़ल इंसान मिन सलसालिन कल फ़ख़्ख़ार व खलक़ल जान्न मिन मारिजिम मिन नार फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। अल्लाह ताला फरमाते हैं
کہ اے انسانوں اللہ تعالیٰ کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت ساری نعمتوں سے مالا مال کر دیا ہے۔ اسی نعمت میں سب سے بہترین نعمت ہماری زندگی، ہمارا جان ہمیں بخشا گیا ہے۔ ناظرین، چونکہ گزشتہ دنوں میں دیکھتے آ رہے ہیں کہ کشمیر کے نوجوان، نہ کہ صرف نوجوان بلکہ اس امت کے بزرگ مرد اور زن دونوں اس وبا میں گرفتار ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جو کہ اپنی زندگانیوں کو تباہ کر رہے ہیں سوسائڈ کی شکل میں۔ خودکشیوں کو اختیار کیا جا رہا ہے، جیسے کہ آپ سب اس بات سے بخوبی واقف ہوں گے کہ بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہے سوسائڈ کی، لیکن مین کاز کیا ہے سوسائڈ کی، جس میں کہ بچے ہمارے جوان مرد و زن اس میں گرفتار ہو چکے ہیں۔ اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ محترم ڈاکٹر عبدالقیوم صاحب جڑ چکے ہیں، تو آئیے رخ کرتے ہیں اور جانتے ہیں کیا وجوہات ہو سکتی۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کا خوش آمدید کرتے ہیں ہمارے پروگرام میں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کے متعلق تھوڑا بہت جانکاری چاہتے ہیں ہم، تھوڑا بہت آپ کے متعلق ہمارے ناظرین کو بتا دیں۔ جی، میرا نام ڈاکٹر عبدالقیوم حمید چنگال ہے۔ میں ایکچولی سوپور کا رہنے والا ہوں، لیکن ابھی میں جاب کر رہا ہوں سعودی عربیہ میں، مدینہ پروونس میں ایز اے فزیشین۔ جی، جس طریقے سے آپ نے پہلے ہی سوال سنا ہوگا کہ کیا وجوہات ہے ہمارے بچے، جوان اور مرد و زن بزرگ بھی سوسائڈ کر رہے ہیں، تو کیا مین کاز ہو سکتی ہے اس کی؟ دیکھیے، یہ تو صحیح بات آپ نے فرمایا کہ پچھلے چند سالوں سے اس میں بہت اضافہ ہوا ہے۔ آئے دن چاہے نیوز ہو، فیس بک ہو، جب بھی انسان یہ فیس بک کھولتا ہے یا ٹویٹر کھولتا ہے تو سب سے پہلے نیوز یہی ہوتی ہے نا، کسی نہ کسی نے یا تو سوسائڈ کیا یا سوسائڈ کرنے کی کوشش کی۔ بہرحال وجوہات بہت سارے ہیں اس میں، چونکہ پچھلے 2-3 سال سے آپ کو پتا ہے کشمیر کے حالات کیا رہے ہیں، زیادہ تر مارکیٹس بن رہے ہیں، تو یہ جو فائنینشیل کرنچ آ گیا، چاہے کوئی بھی طبقہ ہو، تو اس حوالے سے اسپیشلی جو ہمارے جو غریب عوام تھی، لوور مڈل کلاس فیملیز تھے، تو یہ سب دیکھ کے میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ اٹس اے مین ریزن، ون آف دا مین ریزن، فائنینشیل جو ایک اچانک سے دباؤ پڑ گیا لوگوں پہ۔ اور یہ تو ہو گیا یہ پچھلے کچھ سال سے۔ دوسری چیزیں کچھ ایسی بھی ہیں جو ایکچولی جو ایک سوسائڈ ہوتا ہے بہت ملٹیپل، ایک انسان پہ پریشر بڑھتا رہتا ہے، آخر اس پوائنٹ پہ پہنچ جاتا ہے۔ اور دوسرے یہ ہے کہ اب ہمارا وہ جو سوشل فیبرک پہلے تھا اب وہ ویسا نہیں رہا۔ جیسے کہ ہم یہ کہیں گے کہ پہلے جو ایک ہم لوگوں کی ریسپانسبلٹی تھی ایز ایلڈرز، ایز فیملی ممبرز یا ایز پیرنٹس، وہ الگ طریقے سے، الگ طور طریقے سے رہا ہے۔ جو میرے پیرنٹس نے میرے ساتھ کیا پیرنٹنگ اپبرنگنگ، شاید میں اپنے بچوں کے ساتھ وہ نہیں کر پا رہا ہوں۔ اور یہ میں مطلب میں کانفیڈنٹلی کہہ رہا ہوں، جی بالکل صحیح ہے کہ میں اپنے بچوں کے ساتھ وہ جسٹس نہیں کر پا رہا ہوں۔ دیکھیے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارا جو بچوں کے ساتھ ٹائم گزارنے کا، یہ صرف ایک طرفہ نہیں ہے، 2 طرفہ ہے۔ بچوں کا بڑوں کے ساتھ اور بڑوں کا بچوں کے ساتھ، دونوں طرفہ ایک دوسرے کی پرابلم سمجھنے کا، فیملی میں ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں ساتھ ہونے کا، اور ایک دوسرے سے ڈسکس ایوری ڈے کرنے کا، کیونکہ یہ دن بہ دن اندر ہی اندر، یہ ایک میڈیکلی بھی ہم لوگ دیکھیں، یہ پریشر اندر ہی، مان لیجیے پریشر کوکر ہے، جو پریشر کوکر میں اندر ہی اندر جو اسٹیم باہر نکلے، اندر اسٹیم رہے تو پھٹ جائے گی ایک موقع پر۔ ایسے ایک بچے کے، نوجوان کی یا بوڑھی کے اندر سے اس کی پریشانیاں اندر ہی، ذہنی دباؤ اندر ہی رہتا ہے، جس کی وجہ سے وہ باہر نہیں نکلتا اور ایک حساب سے وہ پھٹ جاتا ہے، خود کچھ ہی کر لیتا ہے۔ تو انفارچونیٹلی ہمارے موبائل، انٹرنیٹ، یہ سب نے جگہ لے لی ہے فیملی ٹائم کی، جس وجہ سے ہم ایک دوسرے ٹائم نہیں بتا پا رہے ہیں۔ اور یہ مانے یا نہ مانے، یہ مین وجہ ہے جو ہمیں سوسائڈ کی طرف مطلب لے جاتا ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، آپ نے جس طریقے سے کہا کہ ہم شیئر نہیں کر پاتے ہیں، تو میرا آپ سے یہ سوال ہوگا کہ کبھی ایک جوان کے ایسے بھی مسائل ہوتے ہیں کہ وہ ماں باپ سے شیئر نہیں کر سکتا، بیکاز کی ایک پردہ ہوتا ہے، ایک حیا کا پردہ ہوتا ہے بیچ میں، تو اس پردے کو وہ اٹھانا نہیں چاہتا۔ تو اس حالت میں ایک جوان کیا کرے جو کہ ڈپریشن سے گزر رہا ہے، جس کے کچھ اپنی پرسنل پرابلمز ہے، تو کس طریقے سے وہ حیا کا پردہ اٹھا کے ماں باپ سے بات کرے؟ جی یہ صحیح ہے، آپ نے صحیح فرمایا کہ ہماری فیملی، ہماری جو سوسائٹی مسلم سوسائٹی ہے میجورٹی، اور ایک کنزرویٹو سوسائٹی ہے، وہ میں مانتا ہوں حیا شرم کا پردہ ہے، وہ رہنا بھی چاہیے۔ اور یہاں پہ میں یہ بات نہیں کہہ رہا ہوں کہ ایک دم حیا اور شرم کا پردہ اٹھ ہی جائے، میں بس یہ کہہ رہا ہوں کہ جہاں پہ ضروری ہو وہاں پہ دیکھیے، اگر آپ اپنے والد صاحب سے بات نہیں کر سکتے تو اپنی
मदर से बात कर सकते हैं, उन दो से नहीं कर सकते हैं, भाई से कर सकते, भाई नहीं बहन कोई ना कोई तो होगा। अगर आप डायरेक्टली बात नहीं करना चाहते, इनडायरेक्टली अपने दोस्त के थ्रू कर लीजिए। और लेकिन मेरा ये मानना है कि अब ये वो वक्त आ चुका है जहां पे मैं ये नहीं कहूंगा कि शर्म का पर्दा एकदम हटाना है, आपको डायरेक्ट बात करना है। बिना बात के कुछ नहीं हो सकता है। देखिए मैं आपको एक बात कहता हूँ कि अगर मेरे में कोई प्रॉब्लम, मेरी लाइफ में कोई प्रॉब्लम है, तो मैं किसके पास जाऊंगा? मैं नेबर के पास तो नहीं जाऊंगा, मैं हुकूमत के पास तो नहीं जाऊंगा, या तो मैं अपने वालिद या वालिदा अपने बड़े भाई बहन के पास जाऊंगा। और उस टाइम अगर मैं नहीं गया तो ये चीजें मेरे अंदर बढ़ती रहेगी और मैं कोई गलत कदम उठा सकता हूँ, मैं ड्रग्स में जा सकता हूँ, मैं खुदकुशी कर सकता हूँ। देखिए इस टाइम ये कहना कि हया का पर्दा, शर्म का पर्दा वो रहे, इंशाल्लाह रहे हमेशा, लेकिन जब ऐसा टाइम आता है तब आप डायरेक्टली बात कर सकते हैं अपने वालिद वालिदा के साथ। घबराने की बिल्कुल कोई बात नहीं है, कोई भी बात हो, चाहे आपको कुछ भी हो, आप डायरेक्टली बात कीजिए। देखिए इससे बेहतर खुदकुशी से तो बेहतर है ना, खुदकुशी से बेहतर है डायरेक्टली बात करें। तो उसमें कोई ऐसी घबराने की बात नहीं, हया शर्म थोड़ी देर छोड़ के डायरेक्टली बात कीजिए घर वालों से, कोई भी मसला जो। जी डॉक्टर साहब, जिस तरीके से आपने कहा कि हमारे नौजवानों में डिप्रेशन है, चाहे वो फोन के जरिए से, तो क्या ये भी वजूहत नहीं हो सकती कि आजकल के जो मेजॉरिटी ऑफ यंगस्टर्स है वो यूज करते हैं ड्रग्स को, तो वक्त पे ड्रग्स जो वो बाय करना पड़ता है, तो कभी हमारे पास पैसे नहीं होते ड्यू टू अनएम्प्लॉयमेंट। कश्मीर में उसकी रेट भी जो है काफी तादाद में देखने को मिलती है अनएम्प्लॉयमेंट, तो इस वजह से पैसे नहीं है। अभी एक बंदा आदी हो चुका है ड्रग्स लेने का, तो अभी पैसे नहीं, तो इस वजह से भी डिप्रेशन हो सकता है क्या, जो कि ड्रग्स का जरिया है? देखिए ये दो चीजें हैं, इंसान ने ड्रग्स डिप्रेशन की वजह से ली या ड्रग्स की वजह से डिप्रेशन में चला गया, ये दो अलग चीजें हैं। तो मसला ये है कि ये दो इंटरकनेक्टेड चीजें हैं, ये दो इंटरकनेक्टेड चीजें। मेजॉरिटी ऑफ द टाइम ऐसा देखा गया है कि डिप्रेशन की वजह से ही बंदा ड्रग्स में चला जाता है, ड्रग्स का शिकार हो जाता है, क्योंकि उसको ऐसे लोग मिलते हैं, क्योंकि जो ड्रग्स का काम करते हैं वो हमेशा इस सॉफ्ट टारगेट जो होता है उसकी नजर में, मतलब पहले आपको फ्री में ड्रग्स देंगे, उसके बाद आपका पैसे शुरू करेंगे। तो बात ये है कि इसमें भी फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी फैमिली की आती है, जिसमें वालिद वालिदा पहले आते हैं कि आपको पूरे सिम्टम्स अपने बच्चे के देखने हैं। देखिए आप इंटरनेट खोलिए, किताब खोलिए, बड़ी पड़ी है सिम्टम्स हर जगह कि क्या सिम्टम्स हो सकते हैं एक डिप्रेशन में जाने हुए एक आदमी। जब आपने वो डिप्रेशन के सिम्टम्स देखे, उसके बाद अपने बच्चे के पास जाइए, आपको सीधा समझ आएगा कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, सो दैट इस ड्रग्स में ना जाइए। हाँ आपने कहा कि उसके बाद जो ड्रग्स का शख्स है इसको पैसे की जरूरत पड़ती है, वो होता है, ये होता है। देखिए हमें वो करना है कि वो उस पॉइंट पे जाए ही ना, वो ड्रग्स में जाए ही ना, कुछ ऐसा करना है। देखिए मैं आपको ये कहूंगा, पहले जमाने में ऐसा होता था, आपकी अपनी पेरेंटिंग भी मतलब ऐसे ही हुई होगी, मेरी भी, हम जो हमारा जो पहला था, जो जनरेशन थी, हम लोग थे, शाम का टाइम हमेशा घर वालों के साथ बीतता था। हमें तो जरूरत नहीं पड़ी ड्रग्स में जाने की, हमें तो जरूरत नहीं पड़ी कि तीसरे आदमी से हेल्प लेने की। हमने हमेशा अपनी हेल्प अपने पेरेंट्स से इसीलिए ली क्योंकि उन्होंने हमारे साथ टाइम बिताया। ये दो तरफा चीज है, ये एक तरफा नहीं होगा। तो मैं इसीलिए हमेशा इसी बात पे ये मतलब कहता हूँ कि मेहरबानी करके जब तक ना आप अपने बच्चे की तरफ ध्यान देंगे, जब तक ना उसके देखेंगे कि उसके क्या सिम्टम्स चेंज हो रहे हैं, उसके कपड़े के चालो चलन कैसा रहा, उसके कपड़ों पर चेंज हो रहा है, कल तक सही होता था आज मूड खराब है, कल तक हम लोगों के साथ टाइम बिताता था अलग कमरे में रहता है, कल तक खाना पीना अच्छे से करता था बिल्कुल नहीं खाता है, कल तक हंसता खेलता था आज मुरझा मुरझा सा रहता है। तो ये सब चीजें डिप्रेशन की निशानी है, ये सब चीजें आपको ड्रग्स की भी निशानी में ले जाती है। तो प्लीज प्लीज पहले ही इस चीज को रोकथाम कीजिए और इस आदमी को जल्द से जल्द डॉक्टर के पास ले जाइए अगर आपके थ्रू कुछ नहीं हो पा रहा है। इसमें शर्म की बिल्कुल बात नहीं कि मैं डॉक्टर को, आधे लोग ये भी कहते हैं कि ये चीज घर की बात है, घर में ही रहे। अब डॉक्टर के पास जाएंगे तो शायद पूरे वो बदनामी पता ही XYZ वो चीज हो जाएगी। देखिए वो आप अब फिर से अपने बच्चे की नुकसान ही कर रहे हैं, वो बगैर इलाज के वापस नहीं आएगा, वो उस पॉइंट पे जा चुका है। तो वो अगर इस डिप्रेशन में है, डिप्रेशन की दवाइयां हैं, डिप्रेशन का आप काउंसलिंग कर सकते हैं, काउंसलर होते हैं या दूसरे तरीके से ट्रीटमेंट्स है। तो प्लीज इन सब चीजों का ख्याल रखिए। हर चीज, हर बीमारी उसका इलाज है, तो उसके लिए आपको सही इंसान के पास जाना है। अगर वालिद वालिदा खुद नहीं कर पा रहे, अर्जेंटली जल्दी डॉक्टर के पास ले जाए। जी डॉक्टर साहब, जिस तरीके से डिप्रेशन की बात अभी चल ही रही है, तो क्या
ایک جوان میں جب ڈپریشن آ جاتا ہے تو کہیں سیر و تفریح دوستوں کے ساتھ جانے میں، تو کیا یہ چیز ڈپریشن کو ریڈیوس کر سکتی ہے کسی حد تک؟ بہت سارے طریقے ہیں ڈپریشن کو ریڈیوس کرنے کا. آپ نے جو کہا سیر و تفریح، وہ بھی ہے. اور جو اس بندے کو پسند ہے چیزیں، فار ایگزامپل ہی لائکس ریڈنگ، وہ اس میں اپنا ٹائم زیادہ بتائیں. یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے ہی لائکس واچنگ ٹیلی ویژن، تو وہ اس چیز میں اپنا ٹائم، ہی لائکس کوکنگ، وہ اس چیز میں اپنا ٹائم، جو چیز اسے پسند ہو. اسے سیر و تفریح پسند ہے تو سیر و تفریح صحیح، جو چیز اس بندے کو پسند ہے، پہلے سے پسند ہے، اس چیز میں اپنا زیادہ سے زیادہ ٹائم بتائے. اور سب سے بڑی چیز ہے اسپورٹس اور جو ریکریشنل ایکٹیویٹیز ہے. ضروری نہیں آپ کی باہر کرکٹ کھیلنے ہی جائیں گے، یا ضروری نہیں آپ کی کوئی بڑے لیول پہ فٹ بال کھیلنے جائیں گے. آپ مارننگ واک کا جو ہمارے جو سوسائٹی میں انفارچونیٹلی بہت کم ایسے واک پہ جاتے ہیں یا جاگنگ جاتے ہیں، اس کا بھی بڑا افیکٹ پڑتا ہے. کسی بھی طریقے سے فزیکل ایکٹیویٹی آپ اپنے بڑھائیں گی، آپ کی مینٹل ایکٹیویٹی بھی صحیح ہو جائے گی. تو مہربانی کر کے میں چاہتا ہوں کہ جو بھی ڈپریشن تھرو جا رہے ہیں، if they want to join gym, they should join gym. زیادہ سے زیادہ فزیکل ایکٹیویٹی پہ جائیں. آپ سیر و تفریح کے لیے کہیں بھی جانا چاہتے ہیں، ہمارے یہاں جو بھی جگہ ہے وہاں جا سکتے ہیں، کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے. اینی تھنگ جو آپ کو اس ڈپریشن کی چیز سے دور رکھے، بس وہ چیز کریں. دیٹس دی بیسٹ. جی ڈاکٹر صاحب، آخر پر اس قوم کے لیے، خصوصاً کشمیری نوجوانوں کے لیے، اور چونکہ بڑے بزرگ بھی ابھی سوسائڈ کر رہے ہیں، تو سب کے لیے آپ کی کیا میسج رہے گی ڈاکٹر صاحب؟ میری یہی میسج رہے گی کہ دیکھیے، جو ہمارے کنٹرول میں ہے ہم وہی چیز کر سکتے. جو ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے ہم اس کا کچھ علاج نہیں کر سکتے. ہمارے کنٹرول میں یہ نہیں ہے کہ آرٹیکل 370 کا کیا کریں. ہمارے کنٹرول میں یہ نہیں ہے کہ یہ جو کووڈ ابھی ہو رہا ہے یہ ختم کتنی جلدی ہو جائے یا کیسے ہو جائے، ابھی اس کا کچھ پتہ نہیں ہے. ہمارے کنٹرول میں یہ ہے کہ ہم اپنی سوسائٹی کو ان سب مشکلات کے بعد بھی کیسے ایک اچھی کنڈیشن میں رکھیں، اور کیسے جو ہمارے نوجوان ہیں یا بزرگ ہیں ان کو یہ جو ذہنی دباؤ یا ذہنی کشمکش ہے انسان میں، اس سے دور رکھیں. تو میں سب سے پہلے جو اپنے بھائی بہنوں سے یہی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ 5 وقت نماز پڑھے. وہ بہت بہت ہیلپ کرتا ہے. اور قرآن، مطلب دین کے ساتھ جتنا بھی آپ جڑیں گے وہ بہت بہت آپ کو فائدہ دے گا. کیونکہ ایک جو اسپرچول ایک چیز ہے، یہ ریسرچ بھی ہے کہ اسپرچول چیز جو ہے انسان کو ڈپریشن سے باہر نکالتی ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی بھی ایسے شخص کو دیکھا، چاہے وہ آپ کی فیملی سے ہو یا نہ ہو، کسی بھی ایسے شخص کو دیکھا جو ڈپریشن کا شکار ہے، اس کی ہیلپ کرے. مہربانی کر کے یہیں سے جائے. وہ آپ کے پاس نہیں آئے گا کہ میری ہیلپ کیجیے. آپ اس کو یہیں سے جائے، مہربانی کر کے اس کے ساتھ ٹائم بتائے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ سے نہیں ہو رہا ہے تو آپ ڈائریکٹلی اس کے پیرنٹس کو انفارم کیجیے، اور ان کے پیرنٹس کو ریکویسٹ کیجیے کہ کہیں نہ کسی طریقے سے اس کو ایک میڈیکل ایک اچھا سا علاج کرواتے. کیونکہ دیکھیے بہت کم ٹائم ہوتا ہے، انسان کو یہ پتہ نہیں ہوتا ہے کہ اس کے دوسرے کے دماغ میں کیا چل رہا ہے، وہ کب خودکشی کرے گا اور کیا کرے گا. اور انفارچونیٹلی جو ایک چیز جو خودکشی کو بڑھاتی ہے، اور ریسنٹلی کیا چیزیں ہوئی ہیں، ویڈیو سرکولیٹ کر رہے ہیں لوگ. کوئی خودکشی کر رہا ہے، کوئی اپنا چاہے دریا سے پھینک رہا ہے یا پہاڑ سے نیچے پھینک رہا ہے، تو لوگ جا کے یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ ویڈیو اٹھانے کا کیا مطلب اور مقصد ہے. ویڈیو اٹھایا تو اس کو شیئر کر کے وائرل کرنے کا کیا مقصد ہے. دیکھیے یہ بھی ایک بہت بڑی چیز ہے کہ جو دوسرا بندہ ڈپریشن گزر رہا ہے، اور اگر اس نے وہ ویڈیو دیکھا، اگر اس کے ذہن میں ابھی تک نہیں تھا کہ میں سوسائڈ کروں گا، وہ بھی سوسائڈ کرے گا. تو ایک اوپنلی چیز، میں نے اس سے پہلے بھی بولا ہے کہ ویڈیوز مطلب اٹس اے ٹائم آپ اس کو بچائیں. یہ ویڈیو بنا کے لائکس اور یہ سب شیئر یہ آپ کو مل جائے، اس سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا. یہاں بھی آپ کی بدنامی، آخرت میں بدنامی. تو مہربانی کریے ویڈیوز اور یہ سب بند کریں، اور صرف کنسنٹریٹ کیجیے کہ ہم اپنی سوسائٹی کو کیسے صحیح بنائیں. اور اپنی فیملی میں کوئی جو ڈپریشن میں ہے اس کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ بہت وقت بتائیں. آپ کو تو کورونا وائرس نے، کووڈ کے اس میں بہت ٹائم دیا ہے ایک دوسرے کے ساتھ بتانے کا. اگر اس وقت بھی نہیں بتا سکتے پھر کبھی نہیں بتا سکتے. بس یہ مین چیز ہے جو میں کہنا چاہتا ہوں. جی ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ کرتے ہیں تہہ دل سے. آپ کی مشغولیت کے باوجود بھی آپ نے ہمیں ٹائم فراہم کیا. انشاءاللہ پھر کبھی کسی اور موضوع پہ آپ سے بات ہوگی. ابھی آپ سے بھی الوداع لیتے ہیں، اور اپنے ناظرین سے بھی اسی وعدے کے ساتھ کہ کبھی اور ملاقات ہوگی آپ سب کے ساتھ. جب تک کے لیے اللہ ہمارا حامی و ناصر.